अस्सलाम वालेकुम। कौमी समूद जो अपनी जाओ जलाल, शान और शौकत, फनी तामीरात, कुव्वत व क़द्दामत की वजह से दुनिया में सबसे आला और मुनफरिद मुकाम रखती थी। दरअसल कौमी समूद और कौमी आद दोनों एक ही ज़माने में मौजूद थी। कौमी समूद अरब के शुमाली मगरबी इलाके में आबाद थी और कौमी आद अरब के जनूबी मशरक़ी इलाके में आबाद थी। और ये दोनों कौमें हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम बिन नूह की औलाद में से थी। लेकिन सबसे पहले अल्लाह पाक ने कौमी आद को उनकी शिरक व बुत परस्ती की वजह से एक शदीद आंधी के जरिया निस्त व नाबूद कर दिया था। और ये एक इंटरेस्टिंग कहानी है। इसके लिए आप लोग ये वाली वीडियो देख सकते हैं। हिजाज़ी मुक़द्दस से शाम जाने वाले कदीम रास्ते पर एक शहर आबाद था जिसका नाम हिजर था। ये कौमी समूद का दारुल खिलाफा था। आजकल ये शहर मदाइनी साले के नाम से मशहूर है। कौमी समूद का ये सारा इलाका तकरीबन 20 मुरब्बा मील पर फैला हुआ था। ज्यादातर रेगिस्तान और पहाड़ी सिलसिले थे। उस जमाने में पानी की शदीद कमी थी और बारिशें न होने के बराबर थी। लेकिन इन तमाम मुश्किलात के बावजूद कौमी समूद उस जमाने की सबसे ताकतवर तरीन और सबसे अमीर तरीन कौम थी। तवील कामत जिस्म यानी लंबी हाइट, कौमी आद की तरह इनकी हाइट भी तकरीबन अबव 100 फीट थी और जिस्म लोहे की तरह इंतहाई मजबूत। ये एक दीव कामत कौम थी। दुनिया की तारीख में इंसानों में ऐसी कोई कौम आज तक नहीं गुजरी है। ये लोग बगैर किसी टेक्नोलॉजी के बड़े बड़े पत्थरों को तराश कर और संगलाख पहाड़ों का सीना चीर कर वसी आरीस और आलिशान मोहल्लात तामीर करते थे। आज भी दुनिया जब इनकी खंडरात देखती है तो फनी तामीरात के माहिरीन हैरान रह जाते हैं कि ये बगैर किसी टेक्नोलॉजी के कैसे मुमकिन हो सकता था। जो काम आज बड़ी बड़ी मशीनों के जरिए किया जाता है उस जमाने में ये लोग अपनी हाथों से करते थे। ये कौम मौसमी गर्मा के लिए पहाड़ों में और मौसमी सरमा के लिए रेगिस्तानों में कल्लानुमा मोहल्लात बनाती थी। इन आज़मुशान मोहल्लात के साथ साथ इनके पास हाई स्टैंडर्ड लाइफ यानी शाहाना तर्ज जिंदगी, शान व शौकत, दौलत व सरवत और दुनिया की तमाम नियामतें उन्हें मुयस्सर थे। जहाँ हमेशा हमेशा रहने की खुशकुन तसव्वुरात ने उनकी अक्लों पर कुफर का पर्दा डाल दिया था। दरअसल बेतहाशा दौलत व सरवत, लामहदूद मरहाद व आज़ाइशें शैतान का काम आसान कर देती है और कौमें अपने लिए तबाही व बर्बादी का रास्ता मुंतखब कर लेती है। कौमी समूद भी इसी रास्ते पर गामजन थी। इन तमाम चीजों के अलावा कौमी समूद में मौज मस्ती, रक्स व सुरूर, शराब व कबाब की महफिलें उरूज पर थी। मोहल्लात से लेकर बाजारों तक, घरों से लेकर गली कूचों तक, सहराओं से लेकर मैदानों तक गैर अखलाकी हरकतों और मकरू धंधों ने इंसानियत को हैवानियत के दर्जे तक पहुंचा दिया था। माल और दौलत की फरावानी, अल्लाह की नियामतों की कसरत ने पूरी कौम को अल्लाह पाक के नाम से गाफिल कर दिया था। शैतान ने इस पूरी कौम को अपनी शिकंजे में कसा हुआ था और ये दिन रात शराब व कबाब की महफिलों में मसरूफ रहती थी। उस जमाने में जब कोई कौम अपनी लिमिट क्रॉस करती थी फिर उनको समझाने के लिए अल्लाह पाक अपनी नेक बंदों को भेजते थे। इसी कौम के पास हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को भेजा गया। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने उनको अल्लाह की वहदनियत की दावत दी, बुत परस्ती व शिर्क से परहेज की तलकीन की। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की पूरी जिंदगी इनको समझाने और तबलीग करने में गुजर गई, लेकिन इस कौम पर कोई असर नहीं हुआ। एक दिन कौम के सरदारों ने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम से कहा, अगर आप सच्चे रसूल हो तो मुआजिजे के तौर पर सामने वाले पहाड़ी से एक ऊँटनी पैदा करके दिखाइए जो तवाना और तंदुरुस्त हो और गाबन हो। और कौम के सरदारों ने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम से यह भी कहा, अगर आप ऐसा करेंगे तो पूरी कौम ईमान लाएगी। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने सर बसजूद होकर अल्लाह की हुजूर दुआ मांगी जो फौरन कबूल हो गई। सामने वाली पहाड़ी में जंबश पैदा हुई, चट्टान के 2 टुकड़े हुए और उसमें से एक ऊँटनी पैदा हुई। ऊँटनी ने पैदा होते हुई एक बच्चे को जन्म दिया। पूरी कौम ने इस हैरत अंगीज मंजर को अपनी आंखों से देखा, लेकिन सिर्फ एक सरदार जंदा बिन उम्र और उनके चंद साथियों के अलावा कोई भी ईमान नहीं लाया और अपनी वादे से फिर गए। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम से कहा, यह अल्लाह पाक की ऊँटनी है, इसे किसी किस्म की तकलीफ या अजियत मत पहुंचाना, वरना अल्लाह के अजाब से कोई नहीं बचा पाएगा।
قومی سمود کے پاس پانی کا ایک ہی کنواں تھا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے اس پانی کو 2 دنوں میں ڈیوائیڈ کیا، ایک دن اونٹنی کے لیے اور دوسرا دن قومی سمود کے لیے مختص کیا گیا۔ اور اس کے علاوہ اونٹنی اتنا زیادہ دودھ دیتی تھی کہ یہ پوری قوم کی ضرورت سے بھی زیادہ ہوتا تھا۔ لیکن آہستہ آہستہ اس اونٹنی کی موجودگی اس قوم کو کھٹکنے لگی، کیونکہ آزادی سے گھومنا پھرنا اور ایک دن میں پوری قوم کا پانی پی جانا، یہ باتیں قوم کو پریشان کرنے لگی۔ آخرکار شیطان کے اکسانے پر قوم نے اونٹنی کو قتل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ قوم کے سرداروں نے یہ کام 2 حسین خواتین کو سونپا۔ ان خواتین نے 2 اوباش نوجوان مصرع اور قیدار کو اپنی خوبصورت بچیوں سے شادی کا لالچ دے کر راضی کر لیا۔ قرآن پاک کے مطابق ان 2 اوباش نوجوانوں کے ساتھ 7 لوگوں کی جماعت اور جڑ گئی اور یہ تعداد 9 تک پہنچی۔ ان لوگوں نے اس دن کا انتخاب کیا جس دن اونٹنی پانی پینے آتی تھی۔ اس دن یہ گھات لگا کر کنویں کے پاس بیٹھ گئی اور پوری قوم یہ منظر دیکھ رہی تھی۔ اور جیسے ہی اونٹنی پانی پینے آئی تو مصرع نامی شخص نے سب سے پہلے تیر چلائی جو اس کی پنڈلی میں لگی اور خون کے فوارے جاری ہو گئے۔ یہ دیکھ کر باقی لوگ پیچھے ہٹنے لگے، لیکن ان 2 عورتوں نے لان تان شروع کر دی اور ان کو دوبارہ اکسایا۔ قیدار نے آگے بڑھ کر اپنی تلوار سے اونٹنی کا پچھلا حصہ کاٹ ڈالا اور اونٹنی زمین پر گرتی اس نے ایک زوردار چیخ ماری تاکہ اس کا بچہ جہاں کہیں بھی ہو بھاگ جائے۔ پھر اس کے بعد قیدار نے اونٹنی کو ذبح کر دیا اور اس کا بچہ دوڑتا ہوا پہاڑی پر چڑھا اور ایک چیخ مارتا ہوا غائب ہو گیا۔ اور اس کے بعد ان 9 افراد کی جماعت نے حضرت صالح علیہ السلام کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا۔ اس مقصد کے لیے پہاڑی کی دامن میں راستے پر چھپ کر حضرت صالح علیہ السلام کا انتظار کرنے لگے، لیکن اسی دوران اوپر سے بڑے بڑے پتھروں کے گرنے سے یہ 9 افراد نیچے کچل کر مارے گئے اور اپنی اختتام کو پہنچے۔ اور دوسری طرف جب قوم نے دیکھا کہ اونٹنی کے قتل کے بعد کوئی عذاب نازل نہیں ہوا تو قوم جشن منانے لگی اور حضرت صالح علیہ السلام سے کہا، کہاں ہے وہ عذاب جس سے آپ ہمیں ڈراتے تھے؟ حضرت صالح علیہ السلام نے ان سے کہا کہ آپ لوگوں کے پاس 3 دن کی مہلت ہے۔ پھر بہت ساری روایات کے مطابق اگلے دن جمعرات کا تھا۔ جمعرات کو ان کے چہروں کا رنگ بالکل زرد پڑ گیا تھا، پھر جمعے کو آگ کی طرح سرخ ہو گئے تھے اور ہفتے کو انتہائی سیاہ ہو گئے تھے۔ لیکن اس تبدیلی کا اس قوم پر کوئی اثر نہیں ہوا اور کہا یہ حضرت صالح علیہ السلام کی طرف سے ہم پر کیا گیا جادو ہے جس کے اثرات بہت جلدی اتر جائیں گے۔ لیکن اگلے دن اتوار کی صبح ایک خوفناک اور ہیبت ناک آواز نے ان کے کانوں کے پردے اور جگر پھاڑ دیے۔ اس کے بعد ایک شدید زلزلہ جس نے اس پوری قوم کو نیست و نابود کر دیا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہ قوم اپنی انجام کو پہنچی۔ اور اس پوری قوم میں حضرت صالح علیہ السلام اور ان کے چند ساتھی بچے تھے جو یہاں سے ہجرت کر کے مکہ مکرمہ چلے گئے۔ اور آج بھی سعودی عرب کے ایک وسیع ریگستان میں قوم سمود کے مضبوط ترین اور عظیم الشان محلات کے کھنڈرات اور بقایا جات یہ چیخ چیخ کر بتا رہی ہے کہ جو قومیں اللہ کی نافرمان اور ظالم و جابر ہے ان کے لیے ایک بھیانک انجام ضرور ہے۔ Thank you for watching. Please subscribe.